अस्सलामुअलैकुम। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे टॉप 7 अवार्ड विनिंग एंड मोस्ट हिट पाकिस्तानी ड्रामाज के बारे में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल पाक ट्रेंड वायरल्स अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। नंबर 7 पे है ड्रामा सीरियल सुनो चंदा। अरसलान जमशेद अली और अजिया नजाकत अली कजिन है और मुश्तरका खानदान में रहते हैं। इनके घर वालों ने इनकी शादी उस वक्त कर दी थी जब वो बचपन में थे, लेकिन रुखसती अभी होना बाकी है। बीजान इनकी दादी और खानदान की सरबरा के 2 बेटे हैं, जमशेद अली और नजाकत अली। एक बेटी मासूमा जिसकी शादी जलाल खान से हुई है, वो कराची में रहते हैं। जमशेद अली की शादी शाहाना से हुई और नजाकत अली की नईमा से। जिया का एक छोटा भाई दानियाल नजाकत अली डीजे है जो एक ख्वाहिशमंद न्यूज रिपोर्टर है। जिया का ख्वाब है कि वो बीबीए के बाद आला तालीम के लिए लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में दाखिला ले। अरसल और जिया बचपन के साथी हैं जो एक दूसरे से मजाक करते हैं। बीजान ने अपने शोहर की आखिरी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए अरसल और जिया की रस्मी शादी और रुखसती करवाने का फैसला किया। ड्रामे की कहानी साइमा अकरम चौधरी ने लिखी है। इस ड्रामे को एहसन तालिश ने डायरेक्ट किया है। नंबर 6 पे है ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो। एक ईमानदार मुतवस्सित तबके का लड़का अपनी बीवी के प्यार में पागल होकर जद्दोजहद करता है जब वो इसे पैसे की वजह से छोड़ देती है। मेरे पास तुम हो एक 2019 की पाकिस्तानी रोमांटिक ड्रामा टेलीविजन सीरीज है जिसे हुमायूं सईद और शहजाद नसीब ने अपने प्रोडक्शन बैनर 6 सिग्मा प्लस के तहत प्रोड्यूस किया है। इसे नदीम बेग ने डायरेक्ट किया है और खलीलुर रहमान कमर ने लिखा है। इसमें हुमायूं सईद, आयजा खान और अदनान सिद्दीकी मरकजी किरदार अदा कर रहे हैं। महविश और दानिश को अनुशे के भाई की शादी में मदऊ किया गया है जहां वो एक अमीर बिजनेसमैन शहवार को पसंद करती है। ये बिलाखिर इसके असर रसूख, चापलूसी और दौलत की कशिश की वजह से एक गैर अज़दवाजी ताल्लुक की शक्ल इख्तियार कर लेता है, यहाँ तक कि वो महविश को अपने दफ्तर में बहुत ज्यादा तनख्वाह और इजाफी मराद के साथ एक आला ओहदे की नौकरी की पेशकश करता है। महविश के बेटे और शोहर ने इसके दफ्तर में इसकी नौकरी को नापसंद किया क्योंकि इन्हें गैर अज़दवाजी ताल्लुक का शिबा है। कुछ अरसे बाद महविश अपने शोहर और बेटे को छोड़कर शहवार के साथ नई जिंदगी शुरू कर देती है। नंबर 5 पे है ड्रामा सीरियल दीवानगी। अपने जालिम बहनोई के साथ रहने वाली मजलूम नगीन फयाज गुर्बत और इन्हसार के तोक से आजाद होने के लिए कई मामूली नौकरियां करती है। एक बस होस्टेस के तौर पर काम करते हुए इसकी मुलाकात सुल्तान दुरानी से होती है। बहुत ज्यादा असर रसूख के साथ जल्द ही बनने वाला सियासतदान इसकी मौजूदगी से डरा हुआ सुल्तान पहली नजर में नगीन के लिए गिर जाता है। आगे क्या होने वाला है इसकी शिद्दत से बेखबर और नगीन के सामने अपने जज्बात का इजहार करता है। मुख्तलिफ वाकयात इनकी जिंदगी और कैरियर को बदल देते हैं। अपने दोस्तों के ताउन से नगीन नए सिरे से शुरुआत करने की कोशिश करती है। नगीन के साथ अपने इख्तलाफात को हल करने में नाकाम सुल्तान इसे दोबारा तलाश करने की कोशिश करता है। क्या नगीन और सुल्तान की दूसरी मुलाकात भी पहले की तरह ही अलमनाक होगी या जज्बात के तूफान से आखिर सुकून मिलेगा? ड्रामे की कहानी सादिया अख्तर ने लिखी है। इस ड्रामे को जिशान अहमद ने डायरेक्ट किया है। इस ड्रामे को अब्दुल्ला कादवानी और असद कुरैशी ने 7th स्काई एंटरटेनमेंट के बैनर तले प्रोड्यूस किया है। नंबर 4 पे है ड्रामा सीरियल परिजाद। इस ड्रामे की कहानी परिजाद पर मरकूज है जिसे अपनी गुर्बत और रंगत की वजह से बहुत सी तकालीफ का सामना करना पड़ता है, लेकिन इसमें रंग इनकी जिंदगी में आने वाली खवातीन का है जो इसकी सादा तबीयत की वजह से इस पर भरोसा करने लगती हैं। इन खवातीन में से हर एक की अपनी अलग कहानी है, लेकिन इन तमाम खवातीन में एक कदर मुश्तरक है कि वो सब किसी न किसी समाजी जबर का शिकार हैं और आजाद होना चाहती हैं। परिजाद दर हकीकत सच्ची और पुरखुलूस मोहब्बत की तलाश में है जो इसे अपने घर वालों में नहीं मिल सकी। बहुत सी औरतें इसकी जिंदगी में दाखिल होती हैं और सादा तबीयत की वजह से इसकी दोस्त बनती हैं। दूसरी तरफ वो जितनी भी खवातीन से मिलता
کہتا ہے وہ پنجرے میں بند پرندے کی طرح تھی جو اڑنا چاہتی ہیں لیکن کچھ کٹ چکی ہیں اور کچھ کو اس کی فطرت اور ذات سے انکار کر کے جینا پڑتا ہے۔ ڈرامے کی کہانی ہاشم ندیم نے لکھی ہے۔ اس ڈرامے کو شہزاد کشمیری نے ڈائریکٹ کیا ہے۔ نمبر 3 پہ ہے ڈرامہ سیریل پیار کے صدقے۔ پیار کے صدقے عبداللہ بلال عباس اور محجبین یمنا زیدی کی کہانی ہے جو سماجی طور پر غلط فہمی کا شکار ہیں۔ محجبین کا کردار ایک غیرت مند کردار ہے۔ محجبین ایک بولی نرالی اناڑی لاپرواہ حد سے زیادہ بات کرنے والی اور شرارتی نوجوان عورت ہے جو 10ویں جماعت میں متعدد بار فیل ہو چکی ہے۔ وہ بہت معصوم ہے اور مخصوص سماجی اشاروں پر عمل کرنے میں ناکام رہتی ہے۔ غالباً اس کا خاندانی پس منظر نچلے متوسط طبقے سے تعلق رکھتا ہے۔ عجیب و غریب یونیورسٹی کا طالب علم جو ریاضی میں ہونہار ہے وہ ایک امیر پرورش سے تعلق رکھتا ہے۔ اس کے سوتیلے والد سرور عمیر رانا نے اسے زبانی طور پر بدسلوکی کا نشانہ بنایا ہے۔ دونوں مرکزی کردار مختلف امنگوں کے ساتھ دن میں خواب دیکھنے والے ہیں۔ محجبین اپنی پڑھائی سے فرار ہونے کے بارے میں تصور آتی ہے اور ایک دن شادی ہونے کا خواب دیکھتی ہے، جبکہ عبداللہ اپنی چاہنے والی اور اپنی ہم جماعت شانزے یشما گل کے ساتھ تعلقات کا خواب دیکھتا ہے۔ ڈرامے کی کہانی زنجبیل عاصم شاہ نے لکھی ہے۔ اس ڈرامے کو فاروق رند نے ڈائریکٹ کیا ہے۔ نمبر 2 پہ ہے ڈرامہ سیریل کوئی چاند رکھ۔ ڈاکٹر رابیل عائزہ خان ایک خیال رکھنے والی نوجوان عورت ہے جس کے والدین کا انتقال اس وقت ہو گیا جب وہ 5 سال کی تھی۔ اس کی پرورش اس کے ماموں اسد نیازی اور ان کی اہلیہ نفیسہ نے کی۔ اسد اور نفیسہ کی ایک بیٹی نشال عریبہ حبیب اور ایک بیٹا عمیر منیب بٹ ہے۔ رابیل عمیر سے بہت بڑی ہونے کی وجہ سے ہمیشہ ایک بڑی بہن کی طرح اس کا خیال رکھتی تھی، لیکن اسے معلوم نہیں تھا کہ عمیر کو اس کے لیے جذبات پیدا ہو گئے ہیں۔ جب وہ اپنے جذبات کو ظاہر کرتا ہے تو رابیل خوفزدہ ہو جاتی ہے کیونکہ اس نے اسے ہمیشہ ایک چھوٹے بھائی کے طور پر دیکھا تھا۔ نفیسہ نے اس گفتگو کو سنا اور فیصلہ کیا کہ بہترین حل یہی ہے کہ رابیل کی جلد از جلد شادی کر دی جائے۔ ایک متوازی کہانی زین عمران عباس کی ہے جو کہ ایک امیر کاروباری آدمی کے بیٹے ہیں۔ زین ایک لاپرواہ آدمی ہے جس کی نظروں کا جنون ہے۔ وہ نشال کو دیکھتا ہے اور فوری طور پر اس کی خوبصورتی کے عشق میں پاگل ہو جاتا ہے۔ ڈرامے کی کہانی مہا ملک نے لکھی ہے۔ اس ڈرامے کو سراج الحق نے ڈائریکٹ کیا ہے۔ نمبر 1 پہ ہے ڈرامہ سیریل تیرے بن۔ میرب ایک پرجوش ترقی پسند لڑکی ہے جس میں انصاف کا مضبوط احساس ہے، جو ایک وکیل کے طور پر اپنے والد کے نقش قدم پر چلنا چاہتی ہے۔ واضح طور پر خاندان کی اس کی پرورش کے بارے میں بہت سی آرا نظر آتی ہیں، حالانکہ اس کے والدین محض خاندانی دوست ہیں۔ اس خاندان کا واحد مرد وارث مرتسم بھی میرب کے معاملات میں خاندان کی مداخلت سے پریشان ہے۔ جب ایک طویل عرصے سے خاندانی راز سے پردہ اٹھایا جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ میرب کے حیاتیاتی والد مرتسم کے چچا ہیں اور انور نے اپنی بیٹی کو وکاس انیلا کے حوالے کر دیا تھا کیونکہ وہ اپنی پیاری بیوی کو ولادت کے وقت ہونے کے بعد اس کی طرف دیکھنا برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ میرب اس پریشان کن خاندان کی مداخلت پر کوئی توجہ نہیں دیتی، اپنے کیریئر کے اہداف کو حاصل کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ جب ماں بیگم مرتسم کی والدہ کی طرف سے اسے مرتسم کی دلہن کے طور پر منتخب کرنے کے بعد اسے اس حقیقت کا پتہ چل جاتا ہے۔ ڈرامے کی کہانی نورا مخدوم نے لکھی ہے۔ اس ڈرامے کو سراج الحق نے ڈائریکٹ